एक रात की ही तो बात है। अगर आप मुझसे 2 लाख लेकर अपनी बहन का इलाज करवाना चाहती हैं, तो आज की रात आप मुझे खुश कर दें और मैं आपकी बहन का मुकम्मल इलाज करवा दूँगा। हरम, जो अपने बॉस से मदद लेने आई थी, अपनी बहन के इलाज के लिए इनकी इस कदर घटिया बात सुनकर बेबस हुई थी और आज इसकी बेबसी का फ़ायदा उठाया जा रहा था। आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं? आप मेरी मजबूरी का फ़ायदा उठा रहे हैं। मैं कारोबारी बंदा हूँ, नफ़ा के बगैर कोई सौदा नहीं करता। अगर मेरी बात पर राज़ी नहीं तो जा सकती हो यहाँ से। मेरा वक्त बहुत कीमती है। जाएं यहाँ से हरम, और अब दोबारा तब यहाँ आना जब मेरी बात मानने के लिए तैयार हों आप। मैं तैयार हूँ, लेकिन सर आपको मेरे साथ निकाह करना होगा। बेशक सुबह मुझे तलाक दे दीजिएगा। हरम आंखों में आंसू भरे इस सिफाक शख्स के सामने खड़ी हुई थी, जो इस मुश्किल वक्त में इस पर बिल्कुल भी रहम खाने के लिए तैयार नहीं था, बल्कि इसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाना चाहता था। और हरम के पास इसकी बात मानने के सिवा और कोई चारा नहीं था। इसने आलियान शाह को बेबसी की मूरत बने हुए देखा था। वो अपने होंठ काटते हुए अपने आंसू रोकने की कोशिश कर रही थी, मगर लाख कोशिशों के बावजूद भी इसकी आंख से एक आंसू टपक कर इसके गालों पर लड़क आया था। सर, मेरी बहन की तबीयत ख़राब है। इसका इस दुनिया में मेरे अलावा कोई नहीं है। वो इस वक्त अस्पताल में है और डॉक्टर ने इसके इलाज के लिए 2 लाख रुपए मांगे हैं। मैंने मैनेजर से बात की थी, मगर उन्होंने कहा कि मैं आपसे बात कर लूँ। आप मुझे कुछ महीनों की सैलरी एडवांस दे दें या फिर मुझे कर्ज़ दे दें। मैं आपको आपके सारे पैसे वापस कर दूँगी। अगर मेरी बहन की ज़िंदगी का सवाल नहीं होता तो मैं हरगिज़ भी यूँ आपके सामने ना खड़ी होती। इसका लहजा लड़खड़ाया हुआ था और चेहरे पर परेशानी छाई हुई थी। आलियान शाह ने फाइलों से नज़रें हटाकर अपने सामने खड़ी हरम को देखा था, जिसकी उम्र बमुश्किल 19 वर्ष थी। आलियान शाह एक अयाश फितरत का मालिक था। हरम मजबूर थी, इसे हर हालत में नौकरी की ज़रूरत थी, और आलियान शाह ने इसकी मजबूरी से ज़्यादा इसकी खूबसूरती देखते हुए इसे जॉब पर रख लिया था। और आज तो वो खुद इसके सामने खड़े होकर इससे अपनी बहन के इलाज के लिए पैसे मांग रही थी। आलियान के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। जिस लड़की को वो पाना चाहता था, आज वो लड़की खुद इसके सामने आकर खड़ी हो गई थी। आलिया ने एक आंख की आबरू उठाकर इसे देखा था। ठीक है मिस हरम, मैं 2 लाख रुपए आपके अकाउंट में अभी ट्रांसफ़र कर देता हूँ। इसकी बात सुनकर हरम के चेहरे पर यकदम ही इत्मीनान सा फैला था। इसे यकगोना सुकून का एहसास हुआ था। इसने एक गहरी सांस अपने अंदर खींची थी। मगर इसके लिए मेरी एक शर्त है। आलियान ने बेबाक नज़रों से हरम की तरफ देखा था। हरम इसके इस तरह से देखने पर कुछ बेचैन सी हुई थी। कैसी शर्त सर? हरम सवालिया नज़रों से आलियान को देख रही थी, जो आधा जुमला कहकर खामोश हो गया था। आलिया ने एक ठंडी सांस भरी थी, क्योंकि वो जानता था कि इसके सामने जो लड़की खड़ी है, वो मर जाएगी मगर कभी अपनी इज्जत पर आंच नहीं आने देगी। वो इन लड़कियों में से नहीं थी, जो पैसे के पीछे मर मिट जाएं। ये बात इसने इन 3 माह में बहुत अच्छे से जान ली थी। इसने आज तक हरम को किसी मर्द से बात करते नहीं देखा था। आलियान ने भी कई बार हरम को अकेले में अपने ऑफिस में बुलाया था, मगर हरम ने इसके हाथ बढ़ाने का कोई जवाब नहीं दिया था। मैं आपको आपकी मुंह मांगी रकम दूंगा और आपको आज रात के लिए मेरे बिस्तर की जीनत बनना पड़ेगा। आलियान गहरी नज़रों से इसे ही देख रहा था। हरम के कदमों तले ज़मीन निकल गई थी। एहसासे ज़िल्लत से इसकी आंखों में आंसू आ गए थे और इसका चेहरा सुर्ख पड़ गया था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि इसके सामने बैठा शख्स इससे ये बात करेगा, इसे अपने साथ रात गुजारने के लिए मजबूर करेगा। सर, ये आप क्या कह रहे हैं? आप ऐसी बात कैसे कह सकते हैं?
हरम को अपनी ही आवाज़ अजनबी सी मालूम हुई थी। एक रात की ही तो बात है मिस हरम, अगर आप मुझसे 2 लाख रुपए लेकर अपनी बहन का इलाज करवाना चाहती हैं, तो आज की रात आप मुझे खुश कर दें और मैं आपकी बहन का मुकम्मल इलाज करवा दूंगा। आलियान का लहजा किसी भी किस्म के तासुर से आरी था। वो अपने बॉस से मदद लेने के लिए आई थी। वो आलियान शाह को इतना बड़ा इंसान नहीं समझती थी, मगर वो शख्स इसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाना चाहता था। वो इसके मुंह से इस कदर घटिया बात सुनकर बेबस हुई थी। आप मेरी मजबूरी का फ़ायदा उठा रहे हैं। हरम की आवाज़ लड़खड़ाई थी। मैं कारोबारी बंदा हूँ, नफ़ा के बगैर कोई सौदा नहीं कर सकता। अगर आप मेरी बात पर राज़ी नहीं हैं, तो जा सकती हैं यहाँ से। मेरा वक्त बहुत कीमती है। आलियान ने लापरवाही से कहा था और अपने सामने रखी फाइल दोबारा से खोल ली थी, जबकि हरम वहीं खड़ी रह गई। इसकी बहन हस्पताल के बिस्तर पर थी कि सुबह तक लाजमी हस्पताल में पैसे जमा करवाने थे। इसकी आंखों से रवानी से आंसू बहने लगे थे। आलिया ने सर उठाकर वापस हरम की तरफ देखा था, जो गुमसुम सी खड़ी थी। हरम, जाएं यहाँ से। अब यहाँ आप दोबारा तब ही आना जब आप मेरी बात मानने के लिए तैयार हों। आलियान शाह ने सख्त लहजे में कहा था। हरम ने धुंधली होती निगाहों से इसकी तरफ देखा था। आलियान शाह ने बेख्तियार ही इससे निगाहें चुराई थीं। वो जाने क्यों इस लड़की की जख्मी निगाहों में नहीं देख सका था। हरम की सिसकी कमरे में गूंजी थी और इसने गहरा सांस भरकर अपने आंसुओं को पूंछा था। आलियान शाह को जाने क्यों इस लड़की का रोना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। मैं तैयार हूँ सर, हरम ने गर्दन झुकाए अपने दुपट्टे को अपनी मुट्ठियों में दबोचते हुए कहा था। इसके गले में ग्रहें सी पड़ गई थीं। लेकिन आपको मुझसे निकाह करना होगा, भले ही आप सुबह उठते ही मुझे तलाक दे दीजिएगा। हरम का लहजा आंसुओं से पुर था। आलियान ने चौंक कर इस लड़की की तरफ देखा था। वो चंद लम्हों के लिए हरम की बात का मतलब नहीं समझ सका था और फिर इसकी बात का मतलब समझते ही वो गहरी सोच में डूब गया था। ठीक है मिस हरम, मुझे आपसे निकाह करने में कोई एतराज़ नहीं है। बस आप आज रात हर सूरत मुझे अपने बिस्तर पर चाहिए। आलियान के चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी थी। हरम सर झुका गई। कुछ ही देर में इसके अकाउंट में 2 लाख रुपए की रकम आ चुकी थी। वो वापस अपनी जगह पर आकर बैठ गई थी। वो गुमसुम सी थी। अगर आलियान इससे निकाह करने पर राजी नहीं होता, तो वो किसी सूरत अपने जिस्म का सौदा नहीं कर सकती थी। उफ! फिर जाने इसकी बहन का क्या होता। ये बात सोचकर इसकी रूह तक कांप गई थी। कल सुबह इसकी बहन का ऑपरेशन होना था और आज रात इसे आलियान शाह के बिस्तर पर होना था। इसका दिल चाहा कि वो अपनी बेबसी पर फूट फूट कर धाड़े मार कर रोए। ऑफिस की टाइमिंग ख़त्म हो गई थी, मगर हरम अब भी अपनी जगह बैठी हुई थी। आज इसे ऑफिस से घर नहीं जाना था, बल्कि आलियान शाह के साथ इसके बिस्तर पर जाना था। आहिस्ता आहिस्ता ऑफिस खाली होने लगा था और साथ ही हरम का दिल भी वीरान होता जा रहा था। यहाँ तक कि अब वो ऑफिस में अकेली ही रह गई थी और आलियान अपने रूम में मौजूद था। कुछ देर बाद आलियान अपने रूम से निकला था। इसकी नज़र हरम पर पड़ी थी। इसके चेहरे पर खुद ब खुद ही मुस्कुराहट रेंग गई थी। इसे आज की रात बहुत ही हसीन मालूम हुई थी। हरम की आंखें सूजी हुई थीं। शायद वो रोती रही थी। इसकी सूजी हुई आंखों को देखकर आलियान के दिल को धचका सा लगा था, मगर वो कैफियत नज़रअंदाज करता हुआ इसे अपने पीछे आने का इशारा करते हुए वो ऑफिस से निकल गया। हरम अपनी जगह से उठकर सर झुकाए इसके पीछे पीछे चलने लगी थी। वो दोनों एक साथ लिफ्ट में दाखिल हुए थे। हरम आलियान शाह से नज़रें नहीं मिला रही थी। आलियान ने हरम की तरफ देखा था, जिसकी निगाहें ज़मीन पर गड़ी हुई थीं। हरम, आपके चेहरे को देखकर लग रहा है कि जैसे मैं आपके साथ ज़बरदस्ती कर रहा हूँ। मैंने तो पहले ही कहा था कि अगर आपको कोई एतराज़ है तो ये बात यहीं ख़त्म हो सकती है। आप अपनी मर्ज़ी से मेरे साथ जाने के लिए राज़ी हुई हैं। मैंने आपके साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं की है। आलियान शाह ने हरम के खौफ से सफ़ेद पड़ते चेहरे की तरफ देखते हुए
सर्द और खुश्क लहजे में कहा था। हरम ने एक झटके से सर उठाकर आलियान की तरफ देखा था, जिसका चेहरा हर किस्म के तासुरात से आरी था। हरम को इसकी संगदिली पर अफसोस हुआ था। इसकी बहन अस्पताल में थी। वो शख्स इसकी मजबूरी का फ़ायदा उठाकर इसके करीब आ रहा था और इस पर इससे तवक्को कर रहा था कि इसके चेहरे पर 12 ना बजें। ऐसी कोई बात नहीं है सर, हरम ने कहकर अपना रुख मोड़ा था। आलियान शाह के दिमाग में जाने क्या समाई थी। इसने हरम की सफ़ेद कलाई थामकर इसे एक झटके से अपने करीब खींचा था। हरम इसके सीने से आकर टकराई थी। हरम ने घनी पलकें उठाकर आलियान की आंखों में देखा था। इस लम्हे आलियान का दिल किया कि वह हरम की पलकों को अपने होंठों से छू ले। हरम मुतहिश नज़रों से इसे देख रही थी। इस लम्हे इसे हरम डरी सहमी सी हिरने की मानिंद लग रही थी। हरम ने आलियान से दूर होने की कोशिश की थी। सर प्लीज़, ये आप क्या कर रहे हैं? छोड़ें मुझे। हरम की सांसें लम्हे भर में तेज़ हुई थीं। इसे आलियान से ये उम्मीद हरगिज़ भी नहीं थी। हमारा निकाह होने वाला है। अब तुम पर और तुम्हारे जिस्म पर मेरा हक है। आलिया ने इसे मज़ीद खुद में जकड़ते हुए कहा था। अभी हमारा निकाह नहीं हुआ है। आप मुझे नहीं छू सकते। हरम का लहजा सख्त हो गया था। अगर मैं तुमसे निकाह करने की हामी नहीं भरता, तो क्या करती तुम? आलिया ने जले हुए लहजे में सवाल किया था। तो मैं आपकी दिल पर लानत भेजकर यहाँ से चली जाती। हरम ने इसकी आंखों में देखते हुए सख्त लहजे में कहा था। आलियान इसे देखकर रह गया था। वो सामने खड़ी लड़की का पल पल बदलता रूप देख रहा था। वो समझ गया था कि अगर अभी हरम अपनी बहन की वजह से मजबूर नहीं होती तो ये बात करने पर इसे कत्ल भी कर सकती थी। ये सोच आते ही इसने झरझरी भरी थी और हरम को खुद से दूर किया था। लिफ्ट खुल गई थी। हरम खुद को संभालती हुई लिफ्ट से आलियान के पीछे बाहर निकली थी। सारे रास्ते इन दोनों के दरमियान खामोशी छाई रही थी। हरम ने अपनी बहन के डॉक्टर को फ़ोन किया था। उन्होंने इसकी बहन के ऑपरेशन के लिए सुबह 11 बजे का वक्त दिया था। वो कुछ मुतमईन हुई थी। आलियान हरम को अपने घर साथ ले आया था। हरम की हथेलियाँ पसीने से भीग गई थीं। वो आलियान के साथ इसके घर वापस आ गई थी, मगर वो सोच रही थी कि अगर आलियान ने इससे निकाह नहीं किया तो क्या होगा। ये सोच आते ही इसका दिल बुरी तरह से धड़का था। वो आलियान के घर के लाउंज में सर झुकाए बैठी थी। आलियान इसे छोड़कर कहीं चला गया था और अभी तक इसका कुछ पता नहीं था कि वो कब आएगा। हरम ने आलियान का इंतज़ार करते हुए अपने मोबाइल को उठाकर देखा था। आलिया ने इसके अकाउंट में 2 लाख रुपए की रकम ट्रांसफ़र कर दी थी। हरम की आंखें भीग गई थीं। वो सोच भी नहीं सकती थी कि वो पैसों के लिए इस कदर मजबूर हो जाएगी। हरम सर झुकाए लाउंज में बैठी अपने आंसुओं को पीने की कोशिश कर रही थी। इसी असना में सामने बने कमरे का दरवाज़ा खोलकर एक लड़की इसकी जानिब बढ़ी थी। इस लड़की के चेहरे पर पेशा-वराना मुस्कुराहट थी। हरम ने सर उठाकर सवालिया नज़रों से इसे देखा था। हरम इस वक्त सादा से सफ़ेद रंग के लॉन के सूट में मलबूस थी। मैम, मैं आपकी मेकअप आर्टिस्ट हूँ। सर ने मुझे आपको ब्राइड बनाने के लिए हायर किया है। आप प्लीज़ मेरे साथ इस कमरे में आ जाएं। वहाँ आपका सारा सामान रखा हुआ है। हरम कुछ न समझती हुई अपनी जगह से उठी थी और इस लड़की के पीछे कमरे में गई थी। बेड पर सुर्ख रंग का ब्राइडल ड्रेस रखा हुआ था और ड्रेसिंग टेबल पर मेकअप सजा हुआ था। इस लड़की ने हरम को ड्रेसिंग टेबल के सामने बिठाया था और महारत से अपने हाथ चलाने लगी थी। हरम खामोश बैठी हुई थी, मगर इसकी आंखों से बार बार आंसू निकल रहे थे। मैम, इसी तरह से आप रोती रहीं तो आपका मेकअप करना मुश्किल हो जाएगा। इस लड़की ने नरमी से कहा था। हरम ने गहरी सांस भर रही थी और अपने अंदर उबलते लावे को ठंडा करने की कोशिश की थी। वो अपने आंसू रोकने में तो कामयाब हो गई थी, मगर लर्जते वजूद पर काबू नहीं पा सकी थी। कुछ ही देर में आलियान वापस घर आया था। इसके साथ निकाह ख्वाह और इसके कुछ दोस्त थे। वो निकाह ख्वाह और गवाहों का इंतज़ाम करने गया था। हरम ने एक बार भी नज़रें उठाकर इसकी सिमत नहीं देखा था। हरम का चेहरा सुर्ख दुपट्टे के पीछे छुपा हुआ था। इसे समझ नहीं आ रहा था कि इन दोनों का निकाह सिर्फ एक रात के लिए ही तो हो रहा था।
پھر آلیان کو یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ نکاح نامے پر سائن کرتے ہوئے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ آلیان نے ترچھی نظروں سے اس کے کانپتے ہوئے ہاتھوں کو دیکھا تھا۔ حرم کی آنکھوں سے آنسو ٹپکا تھا، ان دونوں کا نکاح ہو گیا تھا۔ آلیان شاہ اپنے دوستوں کو اور نکاح خواہ کو چھوڑنے دروازے تک گیا تھا۔ حرم کا دل چاہا کہ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ وہ آج ایک انچاہے رشتے میں بندھ گئی، اور وہ بھی ایسا رشتہ جو محض چند گھنٹوں پر ہی محیط تھا۔ آلیان شاہ اس سے اپنی ضرورت پوری کر کے اسے چھوڑنے والا تھا، اور شاید کبھی پلٹ کر اسے نہ دیکھتا۔ اسے تو شاید یہ تک نہیں یاد رہتا کہ اس کی زندگی میں کوئی حرم نام کی لڑکی شامل تھی۔ آلیان شاہ لاؤنج میں داخل ہوا تھا اور چلتا ہوا حرم کے قریب آیا تھا۔ حرم نے جلدی سے اپنے آنسو پہنچے تھے۔ آلیان شاہ نے اپنی ہتھیلی حرم کے سامنے پھیلائی تھی۔ حرم نے نظریں اٹھا کر زخمی نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ اس کے چہرے پر چھایا ہوا حزن آلیان شاہ کی نظروں سے چھپا نہیں رہ سکا تھا۔ اس نے ایک گہری سانس بھری تھی۔ حرم کی یہ حالت دیکھ کر آلیان شاہ ایک لمحے کے لیے پریشان سا ہوا تھا۔ اس کا ضمیر اس کے سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا، مگر آلیان شاہ نے اپنے ضمیر کی آواز کو جھٹک کر خود کو ان ساری لایعنی سوچوں سے آزاد کروایا تھا۔ کمرے میں چلو، حرم آلیان شاہ نے سخت لہجے میں کہا تھا۔ حرم نے اس کی ہتھیلی میں اپنا نازک سا ہاتھ دیا تھا اور اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ آلیہ نے گہری نظروں سے اس کے کانپتے لرزتے وجود کو دیکھا تھا اور اسے اپنے ساتھ لیے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ حرم سر جھکائے آلیان کے پیچھے اس کے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی آنکھیں پھٹی رہ گئی تھیں۔ کمرے کو بے حد خوبصورت سرخ رنگ کے گلابوں سے سجایا گیا تھا۔ پورے کمرے میں گلابوں کی بھینی بھینی سی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ اس کا چہرہ ابھی بھی جالی دار گھونگھٹ کے پیچھے چھپا ہوا تھا۔ آلیان اسے لے کر بیڈ کی طرف بڑھا تھا اور اسے نرمی سے بیڈ پر بٹھایا تھا، اور پھر خود آ کر اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ اس نے حرم کے چہرے سے گھونگھٹ ہٹایا تھا۔ حرم کو دیکھ کر وہ چند لمحوں کے لیے سانس لینا ہی بھول گیا تھا۔ حرم کی نگاہیں جھکی ہوئی تھیں۔ دلہن کے روپ میں وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ آلیان شاہ کی زندگی میں اس سے پہلے بہت سی عورتیں شامل رہی تھیں، مگر ایسی کشش اس نے کسی میں بھی محسوس نہیں کی تھی، اور نہ ہی اس کے دل میں ایسی کوئی خواہش جاگی تھی کہ وہ ان عورتوں میں سے کسی کو دلہن کے روپ میں دیکھے۔ مگر جانے کیوں حرم کو دیکھ کر شدت سے اس کے دل نے خواہش کی تھی کہ کاش وہ اسے دلہن کے روپ میں دیکھ سکتا، اور اب حرم اپنی تمام تر حشر سامانیوں کے ساتھ اس کے سامنے موجود تھی۔ آلیان نے اس لمحے خود کو اس کے حسن کے سامنے سرنڈر کرتا ہوا محسوس کیا تھا۔ حرم سر جھکائے خاموش سی بیٹھی تھی۔ اب وقت آ گیا تھا کہ وہ خود کو آلیان کے حوالے کر دے۔ اب اس کے پاس انکار کی کوئی گنجائش نہیں بچی تھی، اور نہ ہی وجہ بچی تھی۔ آلیان شاہ نے دھیرے سے اس کا گھونگھٹ ہٹا دیا تھا۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا، اور حرم اسے دیکھنے سے اجتناب برت رہی تھی۔ آلیان نے حرم کی تھوڑی پر ہاتھ رکھ کر اس کا چہرہ دھیرے سے اپنی طرف کیا تھا۔ اس کے اس طرح استحقاق سے چھونے پر حرم جی جان سے کانپ کر رہ گئی۔ ایک لمحے کے لیے دونوں کی نگاہیں ٹکرائی تھیں۔ حرم کی نگاہیں ضبط سے سرخ ہو رہی تھیں۔ کل صبح آپ مجھے طلاق دے دیں گے تو اس کے لیے یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ویسے بھی آپ کو مجھ سے اپنی ہوس پوری کرنی ہے۔ اس کے بعد شاید ہم دونوں ایک دوسرے سے کبھی نہ ملیں، تو مجھے دلہن بنوانے کی، یہ کمرہ سجوانے کی کیا ضرورت تھی؟ حرم کچھ سمجھ نہیں سکی تھی، اس لیے آلیان سے سوال کیا تھا، مگر حرم کا کاٹ دار لہجہ آلیان نے اپنی روح میں اترتا ہوا محسوس کیا تھا۔ اس نے سنجیدہ نظروں سے حرم کی طرف دیکھا تھا، جو انتہائی معصومیت سے اپنی آنکھوں میں سوال لیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں اس وقت نہیں سوچنا چاہتا کہ ہم دونوں کل صبح اٹھ کر الگ ہو جائیں گے۔ میں تمہارے ساتھ اس پل کو جینا چاہتا ہوں۔ اس رات کا ہر گزرتا لمحہ تمہارے ساتھ محسوس کرنا چاہتا ہوں۔ میں کل کے بارے میں نہیں سوچنا چاہتا تھا۔ پتہ نہیں کیوں تم میں ایسی کیا کشش ہے۔ جب تم نے مجھ سے نکاح کرنے کی بات کی تو یکدم ہی میرے دل میں تمہیں دلہن بنے دیکھنے کی خواہش جاگی تھی۔ میں تمہیں اپنے لیے سجا سنوارا دیکھنا چاہتا تھا، اور دیکھو میری خواہش پوری ہو گئی ہے۔ آلیان شاہ نے تمہیں چاہا تھا اور تمہیں حاصل کر لیا۔ اب بھلے ایک رات کے لیے ہی صحیح تم میرے قریب ہو، میری دسترس میں ہو۔
आलियान ने गंभीर लहजे में कहा था और इसके मज़ीद करीब हुआ था। हरम के दिल की धड़कन यकदम ही तेज़ हुई थी, मगर वो आलियान की इस कदर कुर्बत पर साँस रोक गई। आलियान ने मुस्कुराती नज़रों से इसकी तरफ देखा था और धीरे से इसके माथे पर लब रख दिए थे। "सांस लो मेरी जान," आलियान ने इसके माथे से लब हटाते हुए बोझल लहजे में कहा था। हरम के सीने में अटकी हुई सांस बहाल हुई थी, मगर वो नज़रें नहीं उठा सकी थी। वो आलियान की नज़रों में मचलते जज्बात को नहीं देख सकती थी। आलियान ने आहिस्ता से इसके सर से दुपट्टा हटाकर साइड में रखा था। अब वो आलियान के सामने बगैर दुपट्टे के बैठी हुई थी। हरम को जी भरकर शर्म आई थी। इसकी हालत देखकर आलियान के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली थी। इसे हरम का ये डरा सहमा सा रूप बेहद पसंद आया था। वो लड़की इसकी बीवी होते हुए भी इससे झिंप रही थी, इससे नजरें चुरा रही थी। इसका ये अंदाज देखकर आलियान पागल सा हो गया था। आलियान एक कामयाब और मशहूर बिजनेसमैन था। आज से पहले आलियान की ज़िंदगी में जितनी भी लड़कियां आई थीं, वो आलियान की दौलत देखकर खुद से इसके करीब आई थीं। उन्होंने आगे बढ़कर आलियान को अपना वजूद सौंपा था। इन लड़कियों में शर्म और झिझक नाम की कोई चीज़ नहीं थी। मगर आज जो लड़की इसके मुकाबिल नज़रें झुकाए बैठी हुई थी, वो इसकी बीवी थी, इसके निकाह में थी, मगर फिर भी इसकी पलकें लरस रही थीं। सुर्ख रंग की लिपस्टिक से सजे होंठ कांप रहे थे और मरमरी बदन की लर्जिश वासिया हो रही थी। आलिया ने एहतियात और नरमी से इसकी ज्वेलरी उतार दी, मगर हरम ने एक बार भी इसकी तरफ नहीं देखा था। जाओ, चेंज करके आ जाओ। आलिया ने हरम के कान में धीरे से सरगोशी की थी। हरम अस्बात में सर हिलाती हुई अपनी जगह से उठी थी और कमरे में बने अटैच बाथ में चली गई थी। आलिया ने मुस्कुराती नज़रों से इसे जाता देखा था, जबकि वॉशरूम में दाखिल होकर हरम की आंखें फैल गई थीं, क्योंकि वॉशरूम में इसके लिए सुर्ख रंग के पैरों को छूती हुई नाइटी रखी हुई थी। हरम के कान सुर्ख हुए थे। इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो ये पहनकर बाहर जा सकती। कुछ देर में वो वहीं खड़ी रही थी। कुछ देर बाद वो बाहर निकली तो कमरे में अंधेरा छाया हुआ था, मगर हल्के जर्द रंग की रोशनी पूरे कमरे में फैली हुई थी। हरम ने गौर किया तो दीवार पर लगे छोटे छोटे बल्ब में से ये रोशनी फूट रही थी, जो कमरे को मजीद ख्वाबनाक माहौल अता कर रही थी। हरम के माथे पर पसीने के नन्हे नन्हे से कतरे चमकने लगे थे। हालांकि कमरे में एसी चल रहा था, मगर इसे घबराहट हो रही थी। आलियान शाह बेड की पायंती की साइड पर सर झुकाए बैठा इसी का इंतजार कर रहा था। हरम की मौजूदगी को महसूस करके इसने सर उठाकर देखा था और चलता हुआ हरम के करीब आया था और एक झटके से हरम की कमर में हाथ डालकर इसे अपने नज़दीक किया था। हरम घबराई हुई सी इसके सीने से आन लगी थी। वो किसी कबूतर की मानिंद अपनी आंखें मीच गई थी। इसकी इस अदा पर आलियान मजीद बेखुद हुआ था। आलियान की गहरी सांसों की तपिश हरम को अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। आलिया ने सुर्ख पड़ते इसके चेहरे को देखा था। अब वो मजीद खुद पर और अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकता था। वो हरम के गुलाबी फड़फड़ाते होंठों पर झुका था और नरमी से इन्हें छू गया था। हरम ने इसकी शर्ट को अपनी मुट्ठियों में भेज लिया था। वो सर तपा लर्ज कर रह गई थी। आलिया ने इसे किसी मोम की गुड़िया की मानिद अपने बाजुओं में उठाया था और इसे लेकर बेड की तरफ बढ़ा था। हरम ने इसके सीने पर सर रख कर खुद को इसके सुपुर्द किया था, मगर इसकी आंखों से आंसू निकलकर आलियान की शर्ट में जज़ब हुए थे। आलिया ने अपनी शर्ट पर इसके आंसुओं की नमी को महसूस किया था। इसने हरम को नरमी से बेड पर लिटाया था और इस पर साया फगन हुआ था। हरम को ये तारीख बेहद लंबी महसूस हुई थी। वो आलियान की शिद्दतें सहते निढाल हो गई थी। फजर की अजानों के वक्त आलियान इससे जुदा हुआ तो नींद ने हरम की आंखों में बसेरा कर लिया। सुबह जब हरम की आंख खुली तो घड़ी सुबह के 9 बजा रही थी। वो एक झटके से अपनी जगह से उठकर बैठ गई। वो आज बहुत देर तक सोती रही थी। इसे अस्पताल जाना था। वो अपने ऊपर से कंफर्टर हटाते हुए उठ खड़ी हुई थी। इसी असना में बाथरूम से अपने गिले बाल पोंछता हुआ आलियान शाह बरामद हुआ था। हरम ने हैरानी से इसकी तरफ देखा था। वो रोज़ाना ठीक 8 बजे ऑफिस में मौजूद होता था, लेकिन आज वो ऑफिस नहीं गया था। हरम को देखकर आलियान की आंखें चमकी थी। हरम इसके इस तरह से देखने पर कुछ कन्फ्यूज सी हुई थी। तुम उठ गई, मुझे लगा था कि कुछ देर तुम मज़ीद सोओगी, आलियान ने नरम से लहजे में कहा था। मगर हरम को आलियान का ये नरम लहजा ज़हर लगा था। इसने तनफ़्फ़ुर से आलियान की तरफ देखा था।
مجھے ہسپتال جانا ہے، دیر ہو رہی ہے۔ یہ کہہ کر حرم نے اس کے برابر میں سے نکلنا چاہا تھا، مگر آلیان نے ہاتھ بڑھا کر نرمی سے اس کا بازو تھاما تھا اور اسے اپنے سامنے کھڑا کیا تھا۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ چلے جانا۔ آلیان کی نگاہیں اس کے گلابی پڑتے چہرے پر جمی تھیں۔ آلیان اس منظر میں کھو سا گیا تھا۔ سر پلیز چھوڑیں مجھے۔ جو آپ چاہتے تھے وہ آپ کو مل گیا ہے۔ اب میرا آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ حرم کو اس وقت اس کا بازو چھونا بھی بے حد ناگوار گزرا تھا۔ اس کی بات سن کر آلیان شاہ نے آبرو اچکا کر اسے دیکھا تھا، جیسے اسے حرم کی دماغی حالت پر شبہ ہوا ہو۔ شاید تم بھول رہی ہو کہ تم میری بیوی ہو اور مجھ پر حلال ہو۔ میں جب چاہے تمہارے قریب آ سکتا ہوں، تمہیں چھو سکتا ہوں۔ تمہارے جسم پر اور تمہاری روح پر میرا پورا حق ہے اور تم مجھے میرے اس حق سے محروم نہیں رکھ سکتی ہو۔ عالیہ نے اسے اپنے بازوؤں میں نرمی سے سموتے ہوئے کہا تھا۔ حرم نے اپنی کمر پر عالیان کے ہاتھوں کی بے باکی کو محسوس کیا تو وہ کان کی لون تک سرخ پڑی تھی۔ اس نے عالیان سے خود کو چھڑوانے کی شدت سے کوشش کی تھی۔ شاید آپ اپنی زبان سے مکر رہے ہیں۔ آپ کو صرف ایک رات کے لیے میرے قریب آنے کی اجازت تھی۔ حرم کی سلگتی نظروں سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سختی سے کہا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں ٹھہرے آنسو کسی بھی لمحے چھلکنے کو بےتاب تھے۔ اس کی باتوں کو سن کر عالیان کا قہقہ پورے کمرے میں گونجا تھا۔ حرم نے اپنی آنکھوں میں حیرانی بھرے عالیان کو ہنستے ہوئے دیکھا تھا۔ بے شک وہ ہنستے ہوئے اچھا لگ رہا تھا۔ نہیں لٹل گرل، تم بھول رہی ہو۔ اپنے قریب کبھی بھی آنے کی اجازت تم نے خود مجھے دی ہے۔ میں نے تمہاری ہی مرضی سے تم سے نکاح کیا تھا۔ عالیان نے محبت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ حرم کے چہرے پر بے بسی پھیلی تھی۔ میں تو صرف ایک رات کے لیے تمہارے قریب آنا چاہتا تھا، مگر تم نے ہی مجھ سے نکاح کر کے مجھے اس بات کی اجازت دی کہ اب میں کبھی بھی تمہارے نزدیک آ سکتا ہوں۔ اور ویسے بھی میں یہ سوچ رہا ہوں کہ اچھا ہوا تم نے مجھ سے نکاح کر لیا، کیونکہ اب میں ہر رات تمہارے قریب آنا چاہتا ہوں۔ مجھے تمہارے جسم کا نشہ سا لگ گیا ہے اور اب میں اس نشے سے بالکل بھی باہر نہیں آنا چاہتا۔ عالیہ نے اسے خود سے لگاتے اس کی گردن پر ہونٹ رکھتے ہوئے کہا تھا۔ عالیان کا لمس ایک بار پھر سے پا کر حرم بری طرح سے تڑپی تھی۔ عالیان کی انگلیاں اس کے نائٹ ڈریس کی ڈوریوں سے الجھی ہوئی تھیں۔ آپ مجھے ابھی اسی وقت طلاق دیں اور یہ معاملہ ختم کریں۔ حرم نے پوری جان لگا کر اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کی تھی۔ عالیان نے طلاق کا لفظ سن کر غصے سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ اسے حرم کے منہ سے یہ لفظ بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا، مگر حرم بولتی رہی تھی، کیونکہ اب میں ہمیشہ کے لیے آپ کی زندگی سے جا رہی ہوں۔ میں نے آپ کی کمپنی میں جاب چھوڑ دی ہے اور ریزائن بھی دے دیا ہے۔ آج کے بعد آپ کبھی بھی میری شکل نہیں دیکھیں گے اور نہ ہی میں آپ کی شکل دیکھنا چاہتی ہوں، کیونکہ مجھے آپ سے نفرت ہے۔ آپ نے میری مجبوری کا فائدہ اٹھایا ہے۔ اگر یہاں میری بہن کی زندگی کا سوال نہیں ہوتا تو میں کبھی بھی یہاں آپ کے بستر پر آپ کا دل بہلانے کے لیے موجود نہیں ہوتی۔ میں یوں اپنی ہی نظروں میں نہ گرتی۔ حرم کی آنکھوں سے آنسو نکل کر اس کے گالوں پر بہنے لگے تھے۔ حرم کے وجود پر عالیان کی گرفت ڈھیلی ہوئی تھی۔ وہ اس سے دور ہوئی تھی اور اپنے کپڑے لے کر واش روم میں گھس گئی۔ عالیہ نے ایک ٹھنڈی سانس بھر کر خود کو کمپوز کیا تھا اور آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر تیار ہونے لگا تھا، مگر اس کے ذہن میں حرم کی باتیں گونج رہی تھیں۔ وہ آفس جانے کے لیے تیار ہو چکا تھا۔ حرم واش روم سے باہر آئی تو اس کے بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا۔ عالیہ نے اس کی طرف اپنا ٹاول بڑھایا تھا۔ حرم نے اس کی جانب دیکھے بغیر ٹاول تھام کر اپنے گلے بال سکھانے لگی تھی۔ چند بوندیں عالیان کے چہرے پر پڑی تھی۔ حرم کے بالوں سے اٹھتی بھینی بھینی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ عالیان کا جی چاہا کہ وہ ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں کی نمی کو محسوس کرے، مگر حرم کے چہرے کی طرف دیکھ کر وہ خاموش ہو گیا۔ میں تمہیں ہاسپٹل چھوڑ دیتا ہوں، عالیان نے نرمی سے کہا تھا۔ میں خود چلی جاؤں گی، حرم نے کچھ سختی سے کہا تھا۔ نیچے آ جاؤ، پہلے ناشتہ کرو، پھر میں بھی تمہارے ساتھ ہسپتال چل رہا ہوں۔ اس بار عالیان نے بھی سختی سے کہا تو حرم اس کا چہرہ دیکھ کر رہ گئی۔ عالیان کمرے سے جا چکا تھا۔ حرم نے بامشکل خود پر ضبط کیا تھا۔ وہ نیچے گئی تو عالیان ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھا اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، میں ہسپتال جا رہی ہوں، حرم نے اسپاٹ لہجے میں کہا تھا۔ عالیان نے گردن اٹھا کر سرد نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ اگر تم ناشتہ نہیں کرو گی تو اس گھر سے ایک قدم بھی باہر نہیں رکھ سکتی ہو، اس لیے چپ چاپ بیٹھ کر ناشتہ کرو۔ عالیان کا لہجہ سخت تھا۔ حرم اسے دیکھ کر رہ گئی۔ یہ شخص پل پل روپ بدلتا تھا۔ حرم بجھے ہوئے دل سے اس کے برابر میں رکھی کرسی پر بیٹھ گئی تھی اور ناشتہ زہر مار کر کرنے لگی تھی۔ عالیان اسے دیکھ کر رہ گیا۔
کچھ دیر بعد وہ آلیان کے ہمراہ ہسپتال میں کھڑی تھی۔ اس کی بہن کا آپریشن شروع کر دیا گیا تھا۔ وہ ایک کونے میں بیٹھی اپنی 10 سالہ بہن کی زندگی کے لیے دعائیں مانگ رہی تھی۔ اس کے ماں باپ اب اس دنیا میں نہیں تھے۔ اس کا سب کچھ اس کی بہن تھی، مگر اس کے دل میں سوراخ تھا۔ اس کی طبیعت بگڑ گئی تھی، جبھی اسے ہسپتال میں ایڈمٹ کرنا پڑا تھا۔ ڈاکٹر نے آپریشن کا کہا تھا۔ وہ ہر صورت اپنی بہن کی زندگی بچانا چاہتی تھی اور اس کے لیے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار تھی، اور وہ کر گزری تھی۔ اس نے اپنی بہن کے علاج کی خاطر اپنے جسم کا سودا کر لیا تھا۔ آلیان شاہ بھی وہی موجود تھا۔ وہ اس مشکل وقت میں حرم کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ 2 گھنٹے تک حرم کی بہن کا آپریشن ہوا تھا اور حرم مسلسل اس کی زندگی کی دعائیں مانگ رہی تھی، یہاں تک کہ اس کے ہونٹ سوکھ گئے تھے۔ آلیان نے اپنی پانی کی بوتل اس کی طرف بڑھائی تھی۔ حرم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا، تم پانی پی لو۔ آلیان نے اس کے برابر میں بیٹھتے ہوئے اسے تسلی دی تھی۔ اسی اثناء میں ڈاکٹر آپریشن تھیٹر سے باہر آئے تھے۔ ان کے چہرے پر افسردگی اور مایوسی چھائی ہوئی تھی۔ حرم فوراً اٹھ کر ڈاکٹر کی طرف بڑھی تھی۔ میری بہن کیسی ہے؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ حرم نے بے قراری سے ڈاکٹر سے سوال کیا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر آلیان نے اس لمحے خود کو لعنت بھیجی تھی۔ اس نے اس لڑکی کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا تھا، جو اس وقت اپنی بہن کو لے کر پاگل ہوئی پڑی تھی۔ آلیان کو اپنی اس خود غرض حرکت پر افسوس ہونے لگا تھا۔ وہ حرم کے برابر میں آ کر کھڑا ہوا تھا، جبکہ ڈاکٹر خاموشی سے حرم کو دیکھ رہا تھا۔ آئی ایم سوری حرم، ہم آپ کی بہن کو نہیں بچا سکے۔ شی از نو مور، ڈاکٹر نے ہمدردی سے حرم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور وہاں سے چلا گیا، جبکہ حرم کے پیروں تلے زمین نکلی تھی۔ اسے لگا کہ جیسے وہ ہوا میں معلق ہو گئی ہو۔ وہ بے یقین نظروں سے اس جگہ کو دیکھ رہی تھی جہاں اب ڈاکٹر موجود نہیں تھا۔ وہ یکدم ہی لڑکھڑا کر پیچھے ہٹی تھی۔ آلیان نے اس کو بازوؤں سے تھاما تھا، ورنہ شاید وہ زمین بوس ہو جاتی۔ اس نے متوحش نظروں سے آلیان کی طرف دیکھا تھا۔ ڈاکٹر جھوٹ بول رہے ہیں، میری بہن مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہے؟ حرم حلق کے بل چلائی تھی۔ وہ آلیان سے خود کو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ حرم ہمت کرو، آلیان نے اسے نرمی سے سنبھالتے ہوئے کہا تھا۔ حرم کی حالت دیکھ کر اس کی آنکھیں بھی بھیگ گئی تھیں۔ اسے اپنے کیے پر پچھتاوا ہونے لگا تھا۔ میں آپریشن سے پہلے اس سے ملی تھی، وہ بالکل ٹھیک تھی، مجھ سے باتیں کر رہی تھی۔ اس نے مجھ سے آئس کریم کھانے کی فرمائش بھی کی تھی۔ وہ کیسے مجھے اکیلا چھوڑ کر جا سکتی ہے؟ میرا اس دنیا میں اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے، میں اس کے بغیر مر جاؤں گی۔ وہ بری طرح سے رو رہی تھی۔ آلیان نے اس کا سر اپنے سینے پر رکھا تھا اور نرمی سے اسے خاموش کروانے لگا تھا، جبکہ حرم کا درد تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ وہ آلیان کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ اسے تو اس وقت یہ بھی خیال نہیں تھا کہ وہ آلیان کے سینے سے لگی کھڑی ہے۔ اسے اس وقت صرف ایک سہارے کی ضرورت تھی، اور وہ سہارا آلیان کے روپ میں اس کے ساتھ موجود تھا۔ حرم کو کچھ ہوش نہیں تھا۔ آلیان نے ہی سارے انتظامات دیکھے تھے۔ وہ حرم کی بہن کی میت کو لے کر اس کے ساتھ گھر آ گیا تھا۔ حرم کے ساتھ رشتہ دار اور محلے والے ان کے گھر میں جمع ہو گئے تھے، جبکہ آلیان ہی سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ آلیان کو دیکھ کر محلے والوں اور رشتہ داروں میں طرح طرح کی باتیں ہونے لگی تھیں۔ آخر ایک عورت نے آلیان سے پوچھ ہی لیا کہ وہ کون ہے اور یہاں کیا کر رہا ہے۔ میں حرم کا شوہر ہوں، آلیان نے دو ٹوک جواب دیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں یہ بات وہاں موجود سب لوگوں کو پتہ چل چکی تھی، جبکہ حرم کو کچھ ہوش نہیں تھا۔ وہ اپنی بہن کی میت کے سرہانے بیٹھی روئے جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد میت اٹھا لی تھی۔ حرم کا دل اس کے سینے سے باہر آنے کو بیتاب تھا۔ اس سے لگ رہا تھا کہ کوئی اس کی جسم کا ٹکڑا کاٹ کر اس سے جدا کر رہا ہے۔ حرم بری طرح سے چیخی چلائی تھی۔ وہاں موجود عورتوں نے حرم کو سنبھالا تھا۔ کچھ دیر بعد گھر خالی ہونے لگا تھا۔ سب لوگ حرم کو تسلیاں دے کر وہاں سے رخصت ہو رہے تھے، جبکہ چند رشتہ دار حرم سے ناراض تھے کہ حرم نے ان کو اپنی شادی کے بارے میں کیوں نہیں بتایا، مگر حرم اس وقت کسی کے بھی سوالوں کے جواب دینے کی حالت میں نہیں تھی۔ وہ بس روئے جا رہی تھی، یہاں تک کہ سارا گھر خالی ہو گیا تھا۔ اب وہاں صرف آلیان اور حرم ہی بچے تھے۔ آلیان نے حرم کو کھانا کھلانے کی کوشش کی تھی، مگر حرم نے ایک نوالا بھی نہیں کھایا تھا۔
اس کی تو جیسے دنیا ہی برباد ہو گئی تھی۔ میں بالکل تنہا ہو گئی ہوں، میرے پاس اب کوئی بھی نہیں ہے، سب مجھے چھوڑ کر چلے گئے، حرم نے ہچکیاں لیتے ہوئے کہا تھا۔ عالیہ نے اسے بازوں میں سمیٹا تھا۔ حرم ایک بار پھر سے اس کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، یہاں تک کہ وہ روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر عالیہ بری طرح سے پریشان ہوا تھا۔ وہ حرم کو فوراً ہی ہسپتال لے کر گیا تھا۔ ڈاکٹر نے حرم کو سکون کا انجیکشن لگا دیا تھا۔ عالیان حرم کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے آیا تھا۔ حرم ساری رات سوتی رہی تھی اور عالیان کی نیند اس کی آنکھوں سے دور تھی۔ وہ ایک پل بھی نہیں سویا تھا، وہ بس حرم کو تکتا رہا تھا، وہ اپنے کیے پر افسوس کرتا رہا تھا، وہ خود کو ملامت کرتا رہا تھا، وہ ساری رات اپنے ضمیر کی عدالت میں کھڑا رہا تھا۔ حرم صبح کافی دیر تک سوتی رہی تھی، جبکہ شب بیداری کے باعث عالیان کی آنکھیں سرخ پڑ رہی تھیں۔ حرم کی آنکھ کھلی تو چند لمحوں کے لیے وہ کچھ بھی سوچنے سمجھنے سے آری تھی۔ اس نے بوجھل پلکیں اٹھا کر دیکھا تو وہ عالیان کے کمرے میں تھی۔ وہ فوراً ہی اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ عالیان اس کے پاس ہی بیڈ پر بیٹھا ہوا تھا۔ میں آپ کے گھر میں کیا کر رہی ہوں؟ مجھے تو اپنے گھر میں ہونا چاہیے تھا، حرم نے عالیان کی سمت دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ یکدم ہی اس کے سر میں درد کی شدید ٹیسیں اٹھی تھیں۔ تم اپنے گھر میں ہی ہو، عالیہ نے اسے کندھوں سے تھامتے ہوئے کہا اور اسے بیڈ پر ٹیک لگا کر بٹھایا تھا۔ تم آرام کرو، ابھی اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ناشتہ یہی منگوا لیتا ہوں۔ عالیان کے لہجے میں صرف نرمی اور محبت تھی۔ حرم سانس روک کے بیٹھی، خاموشی سے اپنے درد سے نبرد اسما ہو رہی تھی۔ چند لمحے وہ اسے دیکھتی رہی تھی۔ مجھے میرے گھر جانا ہے، کل ہی میری بہن مری ہے اور آپ مجھے اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے یہاں اٹھا کر لے آئے، حرم نے چٹکتے ہوئے کہا تھا۔ اس کی بات سن کر عالیہ نے افسوس سے اسے دیکھا تھا، اس کے لہجے میں صرف قرب تھا۔ حرم خدا گواہ ہے، میں نے کل رات تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگایا، تمہاری طبیعت خراب تھی اور میں تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ میں کل رات سے اب تک خود کو اسی بات پر لعنت ملامت کر رہا ہوں کہ میں نے کیوں اس قدر خود غرضی دکھائی، اور اس کے لیے شاید میں کبھی خود کو معاف کر سکوں۔ عالیہ نے سر جھکائے بے بسی سے کہا تھا، جبکہ حرم اسے دیکھ کر رہ گئی۔ عالیہ نے ناشتہ اپنے کمرے میں منگوا لیا تھا اور زبردستی حرم کو کھلایا تھا، جبکہ وہ تو ایک نوالا کھانے کے لیے بھی راضی نہیں تھی۔ اسی اثناء میں ملازمہ نے دروازے پر دستک دی تھی اور اجازت ملتے ہی وہ کمرے میں آئی تھی۔ صاحب جی، وہ بیگم صاحبہ سے کچھ مہمان ملنے کے لیے آئے ہیں، میں نے انہیں ڈرائنگ روم میں بٹھا دیا ہے۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، عالیہ نے اسے جانے کی اجازت دی تھی، جبکہ حرم نے حیران نظروں سے عالیان کی طرف دیکھا تھا۔ یہاں مجھ سے ملنے کے لیے کون آ سکتا ہے؟ حرم کو سمجھ نہیں آیا تھا، شاید تمہارے رشتہ دار ہوں گے یا پھر محلے والے، عالیہ نے نظریں چراتے ہوئے کہا تھا اور اس کے سامنے رکھی ناشتے کی ٹرے اٹھا کر سائڈ ٹیبل پر رکھی تھی۔ اس کی بات ابھی بھی حرم کو سمجھ نہیں آئی تھی۔ وہ لوگ یہاں کیوں آئے ہیں اور انہیں کیسے پتہ چلا کہ میں کہاں ہوں؟ حرم اب بھی حیران تھی۔ میں نے وہاں سب کو بتا دیا تھا کہ میں تمہارا شوہر ہوں، اور تمہیں یہاں لانے سے پہلے میں نے تمہاری پھوپھو کو اپنے گھر کا پتہ دے دیا تھا، شاید ان میں سے کوئی تم سے ملنے کے لیے آیا ہے۔ عالیان نے لاپرواہی سے کندھے اچکاتے ہوئے کہا تھا اور الماری میں سے اپنی ایک استری شدہ شرٹ نکال کر پہنی تھی۔ لیکن آپ کو یہ بات سب کو بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ حرم بری طرح سے چیخ اٹھی تھی۔ حرم، میں تمہارا شوہر ہوں اور اب یہی تمہارا گھر ہے، اس میں اتنا حیران ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ عالیان کے لہجے میں اطمینان تھا، جبکہ حرم کو اس کی دماغی حالت پر شبہ ہوا تھا۔ آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے، آپ جب مجھے طلاق دے دیں گے پھر میں کیا کروں گی؟ کس کس کو ہمارے رشتے کی سچائی بتاتی پھروں گی؟ میں ان لوگوں سے کیسے کہوں گی میں نے آپ سے ایک رات کے لیے نکاح کیا تھا؟ حرم نے پریشانی سے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا تھا۔ تمہیں کسی کو کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے، تم میری بیوی ہو، یہ تمہارا گھر ہے اور آج کے دن کی یہی سچائی ہے۔ عالیہ نے آئینے میں نظر آتے اس کے حیران و پریشان عکس کو دیکھا تھا، جبکہ حرم نے انتہائی غصے سے اسے گھورا تھا۔ حرم کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کوئی چیز اٹھا کر اس کے سر پر دے مارے، جو انتہائی اطمینان سے آئینے کے سامنے کھڑا تیار ہونے میں مصروف تھا۔ حرم نیچے گئی تو اس کی پھوپھو اور تائی امی آئی ہوئی تھیں۔ ان دونوں نے حرم کو کٹیلی نظروں سے دیکھا تھا، جبکہ حرم جھجکتی ہوئی ان کے سامنے رکھے صوفے پر بیٹھی تھی۔ تم نے ہم سے پوچھے بغیر اتنا بڑا قدم اٹھا لیا
और हमें बताना भी गवारा नहीं किया। वो दोनों बेशक आलियान के घर की शान और शौकत से बेहद मरऊब हुई थीं। हरम ने दुख से इन्हें देखा था जब इसके माँ बाप इस दुनिया से चले गए थे, तो किसी ने इन दोनों बहनों को अपने घर में जगह तक नहीं दी थी। कोई भी इनके सर पर हाथ रखने को तैयार नहीं था। तब सबके सामने इनकी मजबूरियां खड़ी थी और आज जाने किस हक से वो लोग हरम से सवाल करने आ गए थे। हरम बिल्कुल खामोश बैठी थी। आलियान आकर इसके बराबर में बैठा था। फूफो, हरम मेरी बीवी है और मुझे नहीं पसंद कि कोई भी मेरी बीवी से इस लहजे में बात करे। आलिया ने संजीदा लहजे में फूफो और तायम्मी की तरफ देखते हुए कहा था, जबकि हरम ने हैरान नज़रों से आलियान शाह को देखा था, जो मुकम्मल इत्मीनान से बैठा हुआ था। वह दोनों खवातीन चंद लम्हों के लिए झसपस हुई थीं। हम तो इस बच्ची के भले के लिए ही कह रहे थे। अगर हमें बता देती तो इसके सर पर बड़ों का हाथ तो रहता, तायम्मी ने मुंह बनाकर कहा था। इन्हें अपनी बेटियों के लिए हमेशा से ऐसे ही घर की ख्वाहिश थी और एक बिन माँ बाप की लड़की को ये सब मिल गया था। ये बात इनकी बर्दाश्त से बाहर थी। कोई बात नहीं आंटी, अगले हफ्ते हमारा वलीमा है और मैं अभी से आपके पूरे ख़ानदान को दावत दे रहा हूँ। आप सब लोग हमारे वलीमे में ज़रूर आइएगा और ढेर सारी दुआएं दीजिएगा। आलिया ने पुरसकून लहजे में कहा था, मगर इसके पुरसकून लहजे ने हरम के वजूद में हलचल मचा दी थी। इसने सख्ती से अपनी मुठियाँ भींजी थी, मगर वो इस वक्त कुछ नहीं कर सकती थी। मुकाबिल के चेहरे का सुकून और इत्मीनान दोनों खवातीन का सुकून गार्त करने के लिए काफ़ी था। मुलाजमा चाय लेकर आ गई थी, आप लोग आते रहिएगा, हरम खुश होगी, आलिया ने मुस्कुराते लहजे में कहा था। जबकि हरम तो कुछ बोल ही नहीं सकी थी। वो दोनों खवातीन जा चुकी थीं, जबकि ड्राइंग रूम में वो दोनों तनहा रह गए थे। हरम ने गुस्से और बेबसी से आलियान की तरफ देखा था। आपको ये सब कुछ नहीं करना चाहिए था। हरम ने नफ़ी में सर हिलाया था। आलियान चलता हुआ इसके सामने आकर खड़ा हुआ था। हरम, मैं तुम्हें तलाक नहीं दूंगा और ना ही अब मैं तुम्हारी ज़बान से ये अल्फाज कभी भी सुनना चाहूँगा। तुम मेरी बीवी हो, तुमसे दूर जाने का मैं सोच भी नहीं सकता। आलिया ने इसके कान के करीब झुकते हुए सरगोशी की थी। हरम के पैरों तले ज़मीन निकली थी। आलियान इस वक्त बेहद संजीदा था। इसकी आंखें बता रही थी कि वो सच कह रहा है। ये आप क्या कह रहे हैं? आपने तो मुझसे सिर्फ एक रात के लिए निकाह किया था और वो भी मेरे कहने पर। हरम ने लर्जते हुए लहजे में कहा था, इस बात के लिए मैं खुद पर लानत भेजता हूँ और शायद मैं खुद को इसके लिए कभी मुआफ़ भी नहीं कर सकूँगा। मगर मैं तुम्हारे सामने मैं दोनों हाथ जोड़कर तुमसे मुआफ़ी मांगता हूँ। मुझे माफ़ कर दो और मुझसे दूर मत जाओ। आलिया ने हरम के सामने दोनों हाथ जोड़े दिए थे, जबकि हरम बर्फ़ का मुजस्मा बन चुकी थी। अगर आपके साथ ना रहना चाहूँ तो? हरम को अपनी ही आवाज़ अजनबी सी महसूस हुई थी। तो मैं तुम्हारे कदमों में बैठ जाऊंगा और तब तक बैठा रहूंगा जब तक तुम मुझे मुआफ़ नहीं कर देती, मेरे साथ ज़िंदगी गुजारने की हामी नहीं भर लेती। भले ही इसके लिए मुझे तुम्हारे कदमों में सर रखना पड़े, मैं इससे भी नहीं हिचकिचाऊंगा। बस मुझे हर हाल में तुम्हारा साथ चाहिए। आलिया ने इसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरकर जज्ब से कहा था, मैं सारी ज़िंदगी आपको इस बात के ताने दूंगी। हरम की आंखों से आंसू निकलकर इसके हाथों में समा गए थे। तुम बस मेरे साथ रहो, तुम्हारे सारे ताने भी मंजूर हैं मुझे। आलिया ने इसके माथे को चूमते हुए कहा था। हरम के आंसुओं में रवानी आ गई थी। मेरी बहन मुझे छोड़कर चली गई। हरम हिचकियों से रोने लगी थी। मैं हूँ तुम्हारे साथ, इस दुख को तुम मेरे साथ हल्का करना। वक्त सारे जख्म भर देता है। आलिया ने इसे सीने से लगाया था और हरम को इसकी आगोश में आते ही सुकून का एहसास हुआ था। इसके सारे रिश्ते इसे छोड़कर इससे बहुत दूर चले गए थे, मगर इसके पास आलियान की शक्ल में एक रिश्ता अब भी बाकी बचा था। ये सच है कि खुदा अपने बंदों को कभी अकेला नहीं छोड़ता और हरम को इस बात का यकीन हो गया था। ख़त्म शुद। तो प्यारे रीडर्स, आप सबको ये कहानी कैसी लगी? अगर कहानी अच्छी लगी हो तो काइंडली वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल का सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद नए दिलचस्प नावल पढ़ने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।